जी बेटा। हज़रत यूनुस मछली के पेट में कैसे जिंदा रहे? नाना ये नहीं, मारी ये सब बता दो। अच्छा आओ आओ आओ, मैं बताती हूँ। आ जाओ बैठो। मैं आप लोगों को ना हजरत यूनुस की पूरी कहानी सुनाती हूँ आज, ठीक है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मुल्क नैनवा जो कि इराक है में अल्लाह के नबी बनकर आए। इस जमाने में इराक के लोग बुतों की पूजा किया करते थे। उन्होंने खुदा के कई शरीक बना रखे थे जिनसे वो मुरादें मांगते थे। ये लोग बड़े मगरूर, मुतकब्बर और सरकश थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इनको बड़े प्यार और मोहब्बत से बुरे कामों से रोकने की कोशिश की और कहा कि सिर्फ अल्लाह की ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत करनी चाहिए। ये मिट्टी और पत्थर के बुत तो खुद तुम्हारे बनाए हुए हैं, भला इनकी क्या पूजा करोगे? हाँ, और ये तुम्हें क्या दे सकते हैं? लेकिन हजरत की नसीहत का उन लोगों पर कोई असर ना हुआ। उल्टा वो उनके मजाक उड़ाते, ठट्टा करते और उनको तकलीफें पहुंचाते। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की बुरी हरकतों और कामों से बहुत तंग आ गए थे। जब उन्होंने देखा कि उनकी बात का कौम पर कोई असर नहीं होता तो वो कौम से नाराज हो गए और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ रब, ये लोग तेरे अजाब से भी नहीं डरते और कहते हैं कि तेरे खुदा ने जो अजाब भेजना है उसको जल्दी बुला। ऐ अल्लाह, तू इन पर अपना अजाब नाजिल कर। ये दुआ मांगने के बाद अब वही का इंतजार किए बगैर शहर नैनवा यानी कि इराक से निकल गए ताकि अजाब आने से पहले ही वो कहीं दूर चले जाए, ठीक है। क्योंकि उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी थी ना, और उनको पता था कि अल्लाह उनकी दुआ कबूल कर लेंगे, तो वो खुद किसी दूसरे शहर में चले गए, कहीं बाहर चले गए, इराक से निकल गए। उधर जब इराक के लोगों को हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कहीं नजर नहीं आए और बाद में उन्हें मालूम हुआ कि वो बददुआ देकर कहीं और चले गए हैं, तो वो डर गए और सोचने लगे कि अगर वो वाकई अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो हम पर ज़रूर अज़ाब आएगा। पहली नाफरमान कौमों पर जो अज़ाब आ चुके थे उनके बारे में वो जानते थे, इसीलिए उन्हें मालूम था कि अल्लाह उन लोगों की जो नाफरमान होते हैं और बात नहीं मानते नबी की और रसूल की, अल्लाह उनकी बस्तियों की बस्तियां बर्बाद कर देते हैं। चुनाचे वो हज़रत यूनुस की तलाश में चारों तरफ दौड़ने लगे और उन्हें कोई पता ना चला हज़रत यूनुस का। आखिर उनके दिलों में अल्लाह का खौफ पैदा हो गया। उन्होंने मिलकर अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी से और गिड़गड़ा कर अपने पिछले गुनाहों की माफ़ी मांगी। अल्लाह अपने बंदों पर बहुत ही मेहरबान है। जब कोई गुनाहगार उसकी तरफ झुकता है तो उसकी रहमत उसको अपनी गोद में ले लेती है। उनकी आजिज़ी और दुआओं को अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया और उन पर आने वाला अजाब टल गया। दूसरी तरफ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की सुनिए। हज़रत यूनुस चले गए थे ना, अपना जो इराक था वो छोड़ के चले गए थे ना। अब उनके साथ क्या हुआ वो मैं आपको सुनाती हूँ। हाँ, कि वो नैनवा से निकलकर किसी दूसरे इलाके की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में एक बहुत बड़ा दरिया आ गया। किनारे पर एक किश्ती मौजूद थी। पार जाने वाले लोग किश्ती में सवार थे, ठीक है। जिन्होंने दरिया पार करना था ना, वो लोग किश्ती में पहले से ही सवार थे। हज़रत यूनुस भी दरिया को पार करने के लिए किश्ती में सवार हो गए। किश्ती जो ही दरिया के पास पहुंची तो यकलख्त यानी कि एकदम अचानक एक तूफान आ गया, ठीक है। और किश्ती डोलने लगी, हिलने लगी, ऐसे गिरने लगी, जैसे कि ना ऐसे लगा कि अभी गिर जाएगी किश्ती। तूफान इस कदर जोर का था कि मुसाफिरों को जान के लाले पड़ गए और अंदेशा था कि किश्ती अभी डूबी कि अभी डूबी। जान बचाने की फिक्र तो हर एक को होती है। किश्ती में सवार लोगों के दिलों में ये खौफ और वसवसा पैदा हुआ
کہ اس طوفان کی وجہ یہ ہے کہ کوئی ملازم اپنے مالک سے بھاگ کر اس کشتی میں سوار ہو گیا ہے۔ ان سب کا یہ مشورہ ہوا کہ ایسے بھگوڑے ملازم کو کشتی سے اتار دیا جائے اور اسے دریا کی لہروں کے سپرد کر دیا جائے تاکہ وہ اس طوفان سے بچ سکیں۔ ٹھیک ہے، انہوں نے سوچا کہ جس کی وجہ سے یہ ہمیں سب کچھ ہو رہا ہے ہم اسے دریا میں پھینک دیتے تاکہ ہم بچ جائیں۔ یہ سن کر حضرت یونس علیہ السلام نے خیال کیا کہ ان مسافروں میں سے میں ہی ایک شخص ہوں جو اپنے اللہ سے بھاگا ہوا ہوں۔ آپ نے ان لوگوں سے کہا کہ میں ہی بھاگا ہوا ملازم ہوں، آپ مجھے دریا میں پھینک دیں۔ یعنی کہ جس کشتی میں وہ بیٹھے ہوئے تھے نا، ان سب لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ میں ہی بھاگا ہوا ایک ملازم ہوں، تو آپ لوگ مجھے کشتی سے دریا میں پھینک دیں تاکہ آپ لوگ سارے بچ جائیں۔ لیکن لوگ ایسا کرنے کے لیے تیار نہ تھے، کیونکہ وہ لوگ جانتے تھے کہ آپ بڑے نیک انسان ہیں۔ آخری فیصلہ یہ ہوا کہ قرہ اندازی کی جائے۔ چنانچہ 3 بار قرہ اندازی ہوئی اور تینوں دفعہ حضرت یونس کا ہی نام نکلا۔ اس پر کشتی والوں نے مجبوراً حضرت یونس کو دریا کی لہروں کے سپرد کر دیا۔ جو ہی آپ دریا میں گرے، ایک بہت بڑی مچھلی جو کہ آپ کا انتظار کر رہی تھی، اس نے فوراً نگل لیا آپ کو۔ آپ نے مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے میں اپنے رب کو پکارا، اے اللہ، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، ہر قسم کی پاکی تیرے لیے ہی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ میں نے اپنے اوپر بڑا ہی ظلم کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ہم نے یونس کی دعا قبول کی اور ہم نے اس کو غم سے نجات دی، اور ہم اسی طرح ایمان والوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں۔ آپ کہہ رہے تھے نا کہ حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں کیسے گئے، اس طرح گئے تھے۔ لیکن انہوں نے پھر مچھلی کے پیٹ میں اللہ سے دعا مانگی، تو قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اگر وہ یعنی کہ حضرت یونس اللہ کی پاکی بیان کرنے والا نہ ہوتا تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ پھر ہم نے اس کو مچھلی کے پیٹ سے نکال کر ایک چٹیل میدان پر ڈال دیا۔ وہ بے حال و ناتواں تھے۔ ہم نے سائے کے لیے اس پر ایک بیل دار درخت اگا دیا۔ ٹھیک ہے، جیسے جب مچھلی نے ان کو نگل دیا نا میدان میں، تو وہاں پر ایک درخت اگایا اللہ کے حکم سے۔ ہم نے اس یعنی کہ حضرت یونس کو 1,00,000 سے زیادہ انسانوں کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجا تھا۔ وہ ایمان لے آئے اور پھر ایک مدت تک آرام سے زندگی بسر کرتے رہے۔ حضرت یونس مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تو بہت ہی کمزور اور نحیف ہو چکے تھے۔ صحت مند ہونے تک اس بیل دار درخت کے نیچے جھونپڑی بنا کر رہنے لگے۔ چند دن بعد اللہ کے حکم سے اس بیل کی جڑ کو کیڑا لگ گیا، جس سے بیل سوکھنے لگی۔ یہ دیکھ کر حضرت یونس کو بہت رنج ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس سے فرمایا، یونس، تم کو بیل کے سوکھ جانے کا بڑا دکھ ہوا ہے، جو کہ ایک حقیر سی شے ہے، یعنی کہ ایک چھوٹی سی شے ہے، ٹھیک ہے، لیکن تم نے یہ نہ سوچا کہ نینوا کی 1,00,000 سے زائد آبادی، جس میں انسان بس رہے تھے اور ان کے علاوہ دوسرے جاندار بھی تھے، ان کو ہلاک و برباد کر دیتے تو ہم کو ناگواری نہ ہوتی؟ کیا ہم ان کے لیے زیادہ مہربان نہیں ہیں؟ جتنی تم کو اس بیل سے محبت ہے، تم وہی کا انتظار کیے بغیر قوم کو بدعا دے کر ان کے درمیان سے چلے گئے۔ یہ ایک نبی کی شان کے مناسب نہیں ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب تم نینوا میں جاؤ اور اپنی قوم کی رہنمائی کرو، تاکہ اللہ کی مخلوق آپ کے فیض سے محروم نہ رہے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام واپس نینوا آ گئے۔
नैनमा वालों ने आपके वापस आने पर बड़ी खुशी और मसरत का इजहार किया। अब ये लोग अल्लाह के नेक बंदे बन चुके थे। इसका नतीजा ये हुआ कि उन्होंने दीन और दुनिया के कामों में बड़ी कामयाबियां हासिल की। अब समझ आया आपको? आप कह रहे थे ये कैसे हो सकता है? हाँ, चलो अब मुझे बताओ ज़रा भला, ये कहानी सुन के आपको इससे क्या सबक मिला? इससे बेटा हमें ये सबक मिलता है कि जो लोग अल्लाह से तौबा कर लें, सच्चे दिल के साथ अल्लाह से तौबा कर लें अपने पिछले गुनाहों की, तो वो सारे अजाब उनके माफ़ कर देता है। और अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह जब अपने नेक बंदों को किसी अजाब में डालता है तो वो अल्लाह से शिकवा नहीं करते और इस चीज़ का इंतज़ार करते हैं कि कब अल्लाह उनको इस आजमाइश से निकाले।